वेलकम टू बोलते हाथ। साल 2026 का साल कैंसेरियंस के लिए जज्बात, ज़हानत, कामयाबी और सुकून का ऐसा इम्तजाज लेके आया है जो पिछले कई सालों की थकन को दूर कर देगा। ये साल आपकी ज़िंदगी में एक खामोश मगर ताकतवर तब्दीली लाएगा। ऐसी तब्दीली जो आपको अंदर से मजबूत, बाहर से पुरएतमाद और दिल से मुतमिन करे। साल के आगाज़ में आप अपनी ज़िंदगी को नए ज़ाविये से देखेंगे, अपने मकसद, अपने रास्ते और अपने फ़ैसलों के बारे में गैर मामूली तौर पर वाज़ेह हो जाएंगे। आप महसूस करेंगे कि साल 2026 आपको दोबारा खड़ा कर रहा है, आपकी टूटी हुई उम्मीदों को जोड़ रहा है और आपके दिल में नई रोशनी डाल रहा है। अगर हम कैरियर और नौकरी की बात करें तो साल 2026 आपका मुकाम मजबूत करने वाला साल है। जिन लोगों ने पिछले साल रुकावटों, दबाव और गलतफहमियों का सामना किया था, इस साल वो हर बंद दरवाजे को खुलता हुआ देखेंगे। साल के पहले 3 महीने मुतालियाती और प्लानिंग वाले हैं। आप नई जिम्मेदारियां भी लेना चाहेंगे और नई सिमत भी तलाश करेंगे। मार्च से जून के दरमियान आपको अपने काम में मस्बत तब्दीली मिलेगी, आपकी मेहनत पहचानी जाएगी, आपकी कदर बढ़ेगी। कोई ऐसी शख्सियत आपकी हौसला अफजाई करेगी जो मुस्तकबिल में आपकी कामयाबी की वजह बन सकती है। अगर आप नौकरी तब्दील करना चाहते हैं तो अप्रैल, जुलाई और नवंबर बेहतरीन महीने हैं। इस साल के दौरान आपके इदारे में साख बेहतर होगी, लोग आप पर एतमाद करेंगे और आपके फ़ैसलों को संजीदगी से लिया जाएगा। कारोबारी अफराद के लिए ये साल नई बुनियादों और पायदार कामयाबी का है। अगर आप किसी नए कारोबार का सोच रहे हैं तो फरवरी से मई के दरमियान किस्मत आपका हाथ थामेगी। सरमायाकारी करने वालों के लिए जून से अगस्त तक का मौके बेहतरीन रहेंगे। वो लोग जिन्हें पिछले साल नुकसान हुआ था या जिनकी मेहनत का फल नहीं मिला था, साल 2026 इनके लिए रिकवरी का साल है। और सिर्फ रिकवरी नहीं बल्कि तरक्की भी। किसी पुराने क्लाइंट की वापसी, नए लोगों का एतमाद और मार्केट में अचानक नमू, ये सब आपको खुशी देंगे। साथियों के साथ थोड़ा ख्याल रखें, लेकिन साल का ज़्यादातर हिस्सा माली तौर पर मुतमईन गुजरेगा। डियर कैंसेरियंस, साल 2026 आपके लिए घर, दिल और दुनिया के दरमियान एक हसीन तवाज़ुन कायम करने का साल है। ये साल जज्बाती गहराई, रिश्तों की मजबूती और एक नए रोशन मुस्तकबिल की तरफ कदम बढ़ाने का वादा लेके आया है। आपके लिए घर सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि रूहानी पनाहगाह और जज्बात का मरकज़ है, इसलिए घर का सुकून आपकी पहली तरजीह होगा। साल 2026 का आगाज़ इस हवाले से एक अहम मोड़ साबित होगा। साल का आगाज़ इब्तदाई महीने जनवरी ता मार्च आपके शादीशुदा रिश्ते के लिए थोड़े जज्बाती दबाव या हसासियत का बाइस बन सकते हैं। ये वो वक्त होगा जब आपको अपने शरीक हयात के मिजाज को ज़्यादा समझना होगा और हर छोटे मामले को सब्र और नरमी के साथ हल करना होगा। याद रखें, ये दबाव इसलिए नहीं है कि रिश्ता कमज़ोर हो, बल्कि ये आपके एतमाद को मज़ीद पुख्ता बनाने का इम्तिहान होगा। जैसे जैसे साल के महीने आगे बढ़ेंगे, अप्रैल के बाद आपके रिश्ते में एक गैर मामूली मजबूती और सुकून आता चला जाएगा। ये आप दोनों के लिए एक दूसरे पर गैर मुतज़लज़ल एतमाद करने का वक्त होगा। ताल्लुक़ की जड़ें गहरी होंगी और आप महसूस करेंगे कि आपका शरीक हयात आपके लिए ताकत का सतून है। साल 2026 आपके ख़ानदान में कोई नई खुशी, कोई बड़ी तकरीब या कोई नया आगाज़, जैसे नई रहाइश, किसी की शादी या नन्हे मेहमान की आमद, आप दोनों को जज्बाती तौर पर मज़ीद करीब करेगा। ये मुश्तरका खुशियाँ आपके रिश्ते को एक नया रंग देंगी। घर के माहौल, रोज़मर्रा के इंतज़ामात और अहम घरेलू तरजीहात में नुमायाँ बेहतरी आएगी। आपकी गुफ्तगू में शफाफियत और हम आहंगी आएगी, जिससे छोटे इख्तलाफात कम होंगे। सबसे अहम बात, इस साल किसी पुरानी फैमिली इशू या तनाज़े का मुस्तकिल हल निकलने का इम्कान है, जिसकी वजह से आपके दिल पर एक बोझ था। इस मसले के हल होने से आपका दिल हल्का हो जाएगा और आपको ज़हनी सुकून मिलेगा, जो आपकी तख्लीकी सलाहियतों को भी बढ़ा देगा। बुर्ज सरतान चूँकि चाँद से वाबस्ता है, आपके लिए जज्बाती और ख़ानदानी जड़ें हर चीज़ से बढ़कर हैं। साल 2026 ख़ानदानी ताल्लुकात, ख़ुसूसन बहन भाइयों के साथ रिश्ते में मज़ीद मजबूती और मोहब्बत लेके आएगा। साल के शुरू में मुमकिन है कि बहन भाइयों के दरमियान कोई छोटी गलत फहमी पैदा हो जाए या आपको इनकी किसी बात का बुरा लगे। ये ज़्यादातर बातचीत में कमी या वक्त न दे पाने की वजह से होगा। लेकिन जून के महीने के बाद सूरत हाल ड्रामाई तौर पर खुशगवार हो जाएगी। दिलों के बीच के फासले कम होंगे और एक दूसरे के लिए मोहब्बत और फ़ख्र का एहसास बढ़ेगा।
آپ دوبارہ ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارنا چاہیں گے۔ یہ سال آپ کے لیے اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ آپ کے بہن بھائی آپ کی زندگی کے اہم فیصلوں، کامیابیوں اور خوشی کے لمحات میں ایک اہم اور تعمیری کردار ادا کریں گے۔ وہ آپ کو نہ صرف جذباتی سپورٹ دیں گے بلکہ عملی طور پر بھی مدد کے لیے تیار رہیں گے۔ مل بیٹھنے اور پرانے قصے دہرانے کے مواقع بڑھیں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ محسوس کریں گے کہ خون کے رشتے کی قیمت دنیا کی ہر چیز سے زیادہ ہے۔ یہ رشتہ آپ کے ذہنی دباؤ کو کم کرنے کا بہترین ذریعہ بنے گا۔ ڈیئر کینسیرینز، یہ سال 2026 عالمی افق پر نظر رکھنے اور بڑے خواب دیکھنے والوں کے لیے ایک بشارت ہے۔ بیرون ملک سفر، تعلیم یا کیریئر کے حوالے سے آپ کی تمام کوششوں کو سال 2026 میں کامیابی کا منہ دیکھنے کا موقع ملے گا۔ اگر آپ اسٹڈی ویزا، بیرون ملک ملازمت کی تلاش یا تفریح، سیر و سیاحت کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو سال 2026 آپ کے لیے بہترین اور موافق ثابت ہوگا۔ آپ کی تمام پرانی رکی ہوئی فائلز اور درخواستیں اب تیزی سے آگے بڑھنے لگیں گی۔ اپریل سے اگست کے درمیان کا عرصہ سب سے زیادہ خوش قسمتی کا حامل ہے۔ اس دوران آپ کو اپنے ویزے کی منظوری، کسی اہم ادارے سے کال یا کوئی بڑی اچھی اور ٹھوس خبر ملنے کے واضح امکانات ہیں۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی طرح کوششوں میں مصروف ہیں تو اس سال پچھلی تمام رکاوٹیں اور تاخیر کم ہوں گی اور سفر کے امکانات بہت زیادہ بڑھ جائیں گے۔ خاندانی کنیکشن کی مضبوطی، جو افراد پہلے سے بیرون ملک رہ رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ سال خاندانی کنیکشنز کو مضبوط کرنے کا بہترین موقع فراہم کرے گا، چاہے وہ زیادہ وقت تک ویڈیو کالز کے ذریعے یا مختصر دورے پر گھر آ کر۔ آپ اپنے اہل و عیال کے قریب رہیں گے۔ والدین یا بہن بھائیوں کو اپنے پاس بلانے کی کوششیں بھی اس سال کامیاب ہو سکتی ہیں۔ سال 2026 آپ کے لیے جذبات، گھر اور مستقبل کو یکجا کرنے کا سال ہے۔ یہ سکون، محبت اور کامیاب سفر کا وعدہ لے کے آ رہا ہے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنی جڑوں کو مضبوط کریں، اپنے تعلقات کو سنواریں اور اپنے خوابوں کی دنیا کی طرف پر اعتماد قدم بڑھائیں۔ ڈیئر کینسیرینز، صحت کے لحاظ سے سال مجموعی طور پر بہتر ہے، البتہ مارچ اور اکتوبر سال 2026 میں تھکن یا ذہنی دباؤ بڑھ سکتا ہے، اس لیے آرام، پانی پینا، نیند اور اپنے جذبات کو متوازن رکھنا ضروری ہے۔ ذہنی سکون کے لیے آپ کو اس سال کسی روحانی عمل، دعا یا مراقبے سے خاص مدد مل سکتی ہے۔ تعلیم حاصل کرنے والوں کے لیے یہ سال روشن ہے، فوکس بڑھے گا، محنت میں برکت ہوگی اور نتائج بہترین آئیں گے۔ امتحانات میں کامیابی، اسکالرشپ یا کسی اچھے ادارے میں داخلے کے امکانات نمایاں رہیں گے۔ مارچ، اگست اور نومبر سال 2026 کامیابیاں دینے والے مہینے ہیں۔ مجموعی طور پر سال 2026 آپ کے لیے ایک ایسا سال ہے جو جذبات کو شفا دیتا ہے، دل کو سکون دے گا، ذہن کو طاقت دے گا اور رزق میں وسعت لے کے آئے گا۔ یہ سال آپ کو پختگی، حکمت، محبت اور نئی کامیابیوں کی طرف لے کے جائے گا۔ پچھلے دکھ مٹیں گے اور نئے دروازے کھلیں گے اور آپ کی ذات ایک نئی روشنی کی طرف آگے بڑھنے لگے گی۔ تو ڈیئر کینسیرینز، میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک اس نئے سال کو کینسیرینز کے لیے رحمت، آسانی، سکون، صحت، رزق، محبت، کامیابی اور روشنی کا سال بنا دے۔ یا رب، ان کے دلوں کے زخموں کو بھر دے، ان کی محنت کو قبول فرما، ان کی مشکلات کو آسان کر دے، ان کی آنکھوں سے غم کا سایہ دور فرما اور ان کے گھروں میں برکت، خوشی، اتحاد اور محبت نازل فرما۔ یا اللہ پاک، ان کے لیے وہ خیر لکھ دے جس کا وہ سوچ بھی نہیں سکتے اور ہر وہ دروازہ کھول دے جو ان کے لیے بہترین ہے۔ آمین یا رب العالمین۔